अस्सलाम वालेकुम। मैं शारिक मकबूल आपको खुशामदीद करता हूँ हमारे यूट्यूब और फेसबुक चैनल ऑपरेशन तज्जिया में। आज 8 जनवरी 2023 है और संडे का दिन हो चुका है। नाज़रीन, हालात इस वक्त इतने ख़राब हो चुके हैं कि लोगों को एक रोटी के लिए भी अब अपनी जान का नजराना देना पड़ रहा है। मईशत के हवाले से इस वक्त जो नए आंकड़े आए हैं और उसमें जिस तरह से इस वक्त इंडस्ट्रीज बंद हो रही हैं, इसके हवाले से बात करूंगा। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी दुख भरी खबर है जो कि मीरपुर खास से आई है। वो मैं आपके साथ पहले शेयर करना चाहता हूं। आपको बताऊं कि इस वक्त आटा जिस हिसाब से महंगा हो चुका है, तो इसलिए जो सस्ते आटे की ट्रकें आ रही हैं और वो दे रही हैं, तो वहाँ लंबी लंबी लाइनें लग रही हैं और बहुत धक्कम पेल हो रहा है। उस धक्कम पेल की वजह से एक शख्स जाँ बहक हो गया। फोटो में आप देख सकते हैं कि आटे की बोरी उसके बराबर में पड़ी है, लेकिन वो जान से जा चुका। यानी इस आटे से बन के रोटी जो उसको खानी थी, अब वो खा नहीं सकेगा। तो अब और इससे ज्यादा क्या होगा? इसी के साथ एक और खबर भी ले लें कि बलूचिस्तान में भी इस वक्त आटे का बहरान बहुत तेजी से सर उठा चुका है। जिसमें खबर में बताया जाता है कि बलूचिस्तान में आटा लेने के लिए कोहराम बरपा है। अल्लाह पाकिस्तान को आबाद रखे और इसको तबाह करने वालों को बर्बाद कर दे। अब लोगों के दिल से सिर्फ आहें और बद्दुआएं ही निकल रही हैं और तो कुछ बचा नहीं है इस मुल्क में लोगों के लिए, यानी स्पेशली गरीब आवाम के लिए। तो अब हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान में रिजर्व्स इस वक्त क्या पोजीशन है, मैं अपनी तकरीबन हर वीडियो में इस चीज़ को शेयर करता हूं आप लोगों के साथ। जो कि 16.2 बिलियन डॉलर्स इमरान खान मार्च 2022 में छोड़ के गए थे, और इस वक्त वो बचे हैं 4.5 बिलियन डॉलर। यानी हम बात करें कि मार्च 2022 से लेकर जनवरी 2023 तक 72% डिक्लाइन आ चुका है रिजर्व्स में। और अब ये लोग तैयारी में हैं कि ये सारा का सारा मलबा भी इमरान खान के ऊपर डाला जाए। कैसे, मैं आपको बताता हूँ इसी वीडियो में। अब एक और रिपोर्ट देख लें। इस वक्त मेरे पीछे आपको दिखेगा कि बिगेस्ट ट्रैक्टर मैन्युफैक्चरर मिल्लत ट्रैक्टर्स शट्स डाउन ऑपरेशन इन पाकिस्तान। यानी मिल्लत ट्रैक्टर ने अपने ऑपरेशंस बंद कर दिए हैं। अब ये वो मिलेट ट्रैक्टर है जो कि इमरान खान के दौर में ओन पे अपने ट्रैक्टर बेचा करता था, यानी ट्रैक्टर बनने से पहले ही बिक चुका होता था। लेकिन अब वो वक्त आ गया है कि इनके ट्रैक्टर्स जो बन चुके हैं वो खड़े हैं और बाकी बनाने के लिए इनके पास सामान नहीं है जो कि बाहर से आता है। क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया था, ये लोग करते हैं असेंबलिंग यहाँ होती है, लेकिन इंजन और मेन पार्ट्स बाहर से आते हैं, बाकी कुछ पार्ट्स यहाँ भी बनते हैं। चलें, मैं एक और लिस्ट आपके साथ शेयर कर लूं कि कितनी और कंपनियां, इंडस्ट्रीज बंद हुई हैं। बोलान कास्टिंग 5 दिसंबर 2022 को बंद हो गई। बलूचिस्तान व्हील्स 9 दिसंबर 2022 को बंद हो गई। पाक रिफाइनरी 10 दिसंबर को बंद हो गई। फ्रंटियर सेरेमिक्स 12 दिसंबर को बंद हो गई। अटक रिफाइनरी 13 दिसंबर। कोहिनूर स्पाइनिंग मिल्स 14 दिसंबर को अपने ऑपरेशंस बंद करके चले गए। मिल्लत ट्रैक्टर्स 16 दिसंबर को। इंडस मोटर्स यानी टोयोटा वाले, जो कि मैंने आपको पहले भी रिपोर्ट किया था, उन्होंने 20 दिसंबर को अपने ऑपरेशंस बंद कर दिए। फौजी फर्टिलाइजर्स बिन कासिम का जो इनका प्लांट है, वो उन्होंने उनके ऑपरेशंस बंद कर दिए 21 दिसंबर को। सूरज कॉटन मिल्स 30 दिसंबर 2022 को बंद कर दी गई। पाक सुजुकी 2 जनवरी 2023 को बंद कर दी गई। अब आप ये देखें कि इन्होंने जो ऑपरेशंस बंद किए हैं, इससे कितनी बेरोजगारी बढ़ गई है। यानी एक तरफ महंगाई 3 गुना बढ़ गई है और दूसरी तरफ बेरोजगारी बढ़ जाएगी, तो आवाम कहाँ जाएगी? फिर कहेंगे कि ये जो कोशिश है ये तो इमरान खान कर रहा है कि मुल्क को डिफॉल्ट करना। सरकार, मुल्क डिफॉल्ट बातों से नहीं होते हैं, मुल्क डिफॉल्ट होते हैं करतूतों से। क्योंकि अगर मैं सारा दिन कहता रहूं कि अमेरिका डिफॉल्ट कर गया कर गया कर गया कर गया, तो अमेरिका डिफॉल्ट नहीं होगा। वो डिफॉल्ट होगा तो उस वक्त की जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है उसकी करतूतों की वजह से।
یہ آپ کی کرتوتوں کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ مہنگائی 3 گنا بڑھ گئی ہے، یعنی جو آٹا 55 روپے کلو ہم آج سے 8-9 مہینے پہلے مارچ میں لیا کرتے تھے، وہ اب 160 روپے میں بھی دستیاب نہیں ہے۔ یعنی 3 گنا سے بڑھ کے آپ آٹا دے رہے ہیں، بندہ روٹی بھی نہ کھا سکے، جو کہ روکھی روٹی کھاتے تھے، باقی سالن وغیرہ تو دور کی بات ہے۔ اسٹیٹ بینک کا ڈالر کی کمی کی وجہ سے مارکیٹ میں ڈالر دینے سے انکار، کمرشل بینک اوپن مارکیٹ ریٹ کے مطابق لین دین پر مجبور، جبکہ اوپن مارکیٹ ریٹ 265 سے 275 روپے تک چل رہا ہے اس وقت۔ اور یہاں پہ جو انٹر بینک کا جو ایک سرکاری ریٹ ہوتا ہے وہ آج تک 224 روپے، یہ صرف اسحاق ڈار صاحب کی ضد ہے، اور وہ اسی ضد پہ اپنے اڑے ہوئے ہیں، جس وجہ سے ملک اور مزید نیچے جا رہا ہے۔ دیکھیں، مہنگائی کی میں نے آپ کو بتایا کہ اس وقت مین وجہ یہی ہے کہ ایل سیز کھل نہیں رہی، سامان اندر آ نہیں رہا ملک میں۔ جب سامان نہیں آئے گا، ڈسٹریبیوٹ نہیں ہوگا، تو وہ مہنگا ہوگا، اور اس کی وجہ سے جب دوسرے سامان نہیں آ پا رہے تو انڈسٹریز بند ہو رہی ہے، تو یعنی بے روزگاری ہو رہی ہے، یعنی کسی صورت عوام کو ریلیف نہیں ملے گا۔ شاہ زیب خانزادہ صاحب فرماتے ہیں، جو کہ نون لیگ کے ماؤتھ پیس سمجھے جاتے ہیں، زر مبادلہ کے ذخائر 5.6 ارب ڈالرز رہ گئے ہیں، قرضہ 50,000 ارب روپے کو تجاوز کر گیا ہے، آٹا 150 اور مرغی 600 روپے فی کلو سے تجاوز کر گئی ہے۔ جنوری میں مہنگائی مزید اضافے کے ساتھ 27% پر جانے کا خدشہ ہے۔ حکومت IMF سے طے کیے گئے اہداف حاصل کرنے میں ناکام، حقائق حاضر ہیں۔ اب یہ صحافی بھی اس حکومت کے خلاف بولنا شروع ہو گئے ہیں، کیونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ غریب کا تو جینا ہی محال ہے، اور جو امیر اور مڈل کلاس ہے ان کے لیے بھی کوئی اتنی آسانی نہیں ہے اس وقت میں، یعنی کھانا تک مشکل ہے۔ اسی لیے اب یہ صحافی بھی کہنے کو مجبور ہے، حالانکہ انہوں نے آنکڑوں میں تھوڑا بہت فرق کر کے، تھوڑا بہت یعنی ہم کہتے ہیں کہ حکومت کا خیال رکھتے ہوئے بیان دیا ہے، جیسے کہ انہوں نے کہا ہے 5.6 ارب ڈالرز رہ گئے ہیں، یہ 4.2 ارب ڈالرز ہیں، اور جیسے انہوں نے کہا ہے 150 روپے کلو آٹا ہے، 160 روپے ہے، مرغی 600 روپے نہیں 650 روپے فی کلو ہے، اور جو مہنگائی کا تناسب ہے اس وقت وہ 27% نہیں بلکہ 31% ہے۔ ارسطو صاحب یعنی احسن اقبال صاحب فرماتے ہیں کہ پاکستان کا خزانہ PTI حکومت نے ختم کیا تھا، ہم نے اس کے بعد حکومت کو سنبھالا۔ یعنی آج تک مجھے یہ نہیں سمجھ میں آتا کہ یہ عوام کو اتنا بدھو سمجھتے ہیں، یہ ابھی تک وہی 1980 اور 1990 والی سیاست کر رہے ہیں۔ وہ سرکار آنکھیں کھولیں، یہ 2023 چل رہا ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے، اور عوام اس وقت اتنی ہوشیار ہو چکی ہے کہ آپ کی سوچ ہے، آپ ان بیانات سے اپنے آپ کو ایکسپوز کر رہے ہیں۔ یعنی ایک تو آپ نے ایکسپوز کر دیا کہ آپ کو ملک چلانا نہیں آتا، لیکن دوسری طرح آپ یہ ایکسپوز کر رہے ہیں کہ ہم بہت جھوٹ بولتے ہیں، ہم کسی طرح سے بھی اعتبار کے لائق ہی نہیں ہیں۔ اب تو آپ کوئی چیز سچ بھی بولیں گے تو بھی لوگ اس کو ماننے کو تیار نہیں ہوں گے۔ اب انہوں نے، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ یہ ایک پروپیگنڈا شروع کر دیا ہے کہ یہ سارا تو عمران خان کا صاحب کر کے گئے تھے، ہم نے کچھ نہیں کیا۔ اب انہوں نے جو PML نون کی طرف سے ایڈورٹائزنگ مارکیٹنگ شروع ہوئی ہے، اس میں آپ یہ دیکھیں سامنے یہ لگا ہوا ہے کہ معیشت کا دشمن، ناکام ترین حکومت کے 4 سال۔ دیکھیں ناکام ترین جو حکومت تھی وہ پاکستان کی گروتھ کو 6% تک لے کر گئی تھی، اور آپ آج کی تاریخ میں پاکستان کو -0.1 پر لے کر گئے ہیں۔ تو یہ تھی ناکام ترین حکومت جو کہ 4 سال چلی، اور 8 ماہ میں آپ نے جو کر کے دکھایا وہ تو کوئی بھی نہیں کر سکتا۔ رانا ثناء اللہ صاحب بھی ابھی اسی زمن میں بیان دیں گے، کیونکہ اب یہ سارا ملبہ ڈالنا شروع ہو گئے ہیں عمران خان کے اوپر، لیکن ان کو یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ عوام بدھو نہیں ہے۔ رانا ثناء اللہ صاحب فرماتے ہیں ایک بے شرم کوششوں میں لگا ہوا ہے کہ ملک ڈیفالٹ کر جائے۔ میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ ملک ڈیفالٹ اس طرح نہیں ہوتے ہیں، یعنی میں کہتا رہوں ملک ڈیفالٹ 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 ڈیفالٹ، اس طرح نہیں ہوتا ہے، وہ آپ کی اپنی حرکتوں کی وجہ سے ہوتا ہے، کرتوتوں کی وجہ سے ہوتا ہے۔ لیکن آپ حکومت میں آئے کیوں تھے؟ آپ اس لیے تھوڑی آئے تھے کہ حکومت کو سنبھالنا ہے، ملک کو بچانا ہے۔
आप आए थे अपने आप को रिलीफ देने। जैसे कि इसाक डार साहब के हवाले से अगर बात की जाए तो उन्होंने इकोनॉमी को देखिए कैसा अच्छा संभाल लिया है, मुल्क की नहीं अपनी। तो उन्होंने अब अपने सारे फैसले ले लिए। एहतसाब अदालत ने अकाउंट्स और असासों से मुतल्लिका फैसला जारी कर दिया है। एहतसाब अदालत ने असासे जब्त करने का 2017 का हुक्म वापस ले लिया। फैसले में लिखा हुआ है वजीर खजाना इसहाक डार के तमाम बैंक अकाउंट्स और असासे बहाल कर दिए गए। इसहाक डार के असासों की जब्तगी का ऑर्डर भी वापस ले लिया। कितना हम और पस्ती में जाएंगे। डार साहब का तो रिकॉर्ड रहा है पिछले तीनों अदवार में, जैसे कि मैंने आपको रिपोर्ट कार्ड भी दिखाई थी कि उन्होंने वो जब भी इस मुल्क के वजीर खजाना बने हैं मुल्क हमेशा नीचे गया है, लेकिन डार साहब हमेशा ऊपर गए। नाज़रीन, खबरें और भी बहुत सारी हैं। खबरों की डेवलपमेंट इस वक्त बहुत तेज़ी से है। मिलते हैं अगली वीडियो में नई खबरें और उन पर मोतबर तज्जियों के साथ। कमेंट्स में हमें ज़रूर बताइए कि आप क्या देखना और क्या सुनना चाहते हैं। हमारे फेसबुक पेज, इंस्टाग्राम पेज को लाइक करें, हमारे ट्विटर को फॉलो करें, हमें टिकटॉक पर भी फॉलो करें ताकि तमाम अपडेट्स आपको बर वक्त मिल सके। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद।